बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अहमद फवाद और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। नाजरीन, बड़ी अदालत के जज को ख़तरा है। बड़ी खबर है, अहम खबर है जो कि आज की इस व्लॉग में मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं। 5 जुलाई के बाद आखिर ऐसा क्या होने जा रहा है? बड़ी अदालत के जज साहब को किस तरह से ख़तरा है? मामला क्या है? अंदरूनी क्या कहानी क्या है? ये तमाम तर डिटेल जो है वो आज के इस व्लॉग में मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। आखिर बड़ी अदालत के जज साहब जो हैं, जहाँ पर वो अदालतें जहाँ पर लोग इंसाफ के लिए जाते हैं, जहाँ पर लोग जो है वो अगर ख़तरे में हों या कोई मसाइल उनको हों तो वो वहाँ पर अदालतों में जाते हैं अपने मसाइल हल करने के लिए। लेकिन बड़ी अदालत के जज साहब की जानिब से ये चीज़ सामने आना, ये ऑब्वियसली एक सवालिया निशान भी है। मामला क्या है उसकी डिटेल्स की तरफ आते हैं। तो हुआ कुछ ऐसे कि नाजरीन, आज लाहौर हाई कोर्ट में एक मुकदमे की जो है वो समाअत हुई और वो जो समाअत है लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस कासिम खान साहब की जानिब से जो है वो की गई है। लाहौर हाई कोर्ट नाज़रीन जो कि काफ़ी मुतनाज़ा रही है सोशल मीडिया के ऊपर, ख़ास तौर पर अगर शरीफ फैमिली के मुकदमात के हवाले से बात की जाए तो काफ़ी बहस भी होती है और काफ़ी मुतनाज़ा भी वो रहती है और काफ़ी तनकीद भी जो है वो की जाती है लाहौर हाई कोर्ट पर। बहरहाल लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस जनाब कासिम खान साहब जो है वो एक मुकदमे की वो समाअत कर रहे थे और उस मुकदमे की समाअत के दौरान बड़े उनकी जानिब से अहम रिमार्क्स वो सामने आए हैं और बड़े एक हिला देने वाले वो रिमार्क्स थे। उन्होंने क्या कहा, मामला क्या था, इसकी तरफ बढ़ते हैं, आपको बताते हैं कि ये एक मुकदमा था शहरी की जायदाद पर कब्ज़े के हवाले से। उस मुकदमे की समाअत थी। तो समाअत के दौरान जो दरख्वास्त गुजार के वकील थे उन्होंने बताया कि पुलिस वाले उनके घर गए थे, जिस पर चीफ जस्टिस ने कहा कि दरख्वास्त जो है वो ज़ेर इल्तवा है। ऐसी क्या ज़रूरत पेश आई कि ज़ेर इल्तवा होने के बावजूद पुलिस जो है वो दरख्वास्त गुजार के घर जो है वो गई, जिस पर साथ में ये भी कहा गया कि ऐसा करने का जो है वो आपको किसने कहा था। ये वहाँ पर जो मौजूद पुलिस ऑफिसर थे उनसे जो है वो ये सवाल किया गया। इसके अलावा जो एसपी सदर थे उन्होंने जवाब दिया कि डीआईजी लीगल और एआईजी लीगल से मुशावरत की थी, जिस पर चीफ जस्टिस ने ये कहा कि थानेदार से ये कहा कि क्या रपट रोजनामचे में इंदराज किया था, किधर है एसएचओ, किसने हिदायत की थी कि जाकर तुम दरख्वास्त गुजार का पता चेक करो, जिस पर एसएचओ ने जवाब दिया कि किसी की हिदायत पर नहीं बल्कि खुद गया था। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि एसएचओ ने तस्लीम किया कि इसने थाने से जाते हुए और ना ही वापसी पर रिपोर्ट का इंदराज किया है। नाज़रीन, मैं उन रिमार्क्स, वो जो बड़ी खबर है उसकी जानिब भी मैं आता हूँ, लेकिन ये केस जो है वो समझाना ज़रूरी है ताकि आपको सारा जो मामला है उसका बैकग्राउंड सही तरीके से पता चल जाए। इसके अलावा नाज़रीन, अदालत ने सरकारी वकील से पूछा कि एसपी पर अभी जो है वो हम फ़र्द जुर्म आयद की जा सकती है, क्योंकि इन्हें 6 माह क्यों ना इन्हें जो है वो 6 माह की कैद सुना दूं। वो कौमें तबाह हो जाती हैं जो बड़ों को छोड़कर छोटों को पकड़ लेती हैं। बड़े अहम रिमार्क्स थे, जिस पर जो एसपी सदर थे हफीजुर रहमान साहब, उन्होंने दरख्वास्त की कि अदालत से जो है वो माफ़ी चाहते हैं, लेकिन चीफ जस्टिस ने एसपी सदर लाहौर हफीजुर रहमान भुगटी की माफ़ी की दरख्वास्त मुस्तरद करते हुए कहा कि आपको 6 माह की सज़ा सुनानी है। पुलिस वालों ने रियासत के अंदर रियासत बना रखी है, कल अपने बैच वगैरह उतार कर आना। मुझे पता है कि मेरी रिटायरमेंट के बाद पुलिस ने मेरी ज़िंदगी अजीरन कर देनी है। 5 जुलाई के बाद मुझे और मेरे अहले खाना को पुलिस से ख़तरा होगा। तो नाज़रीन, ये वो सारा मामला था जिस पर चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट जस्टिस कासिम खान साहब, उनकी जानिब से ये रिमार्क्स दिए गए कि उन्हें ये मालूम है कि उनकी रिटायरमेंट के बाद उनकी जो ज़िंदगी है वो अजीरन कर दी जाएगी। यानी कि 5 जुलाई को वो रिटायर हो रहे हैं, अगले माह तकरीबन 1 माह के करीब उनके पास वक्त रह गया है, तो उनकी रिटायरमेंट हो जाएगी बतौर चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट के। और उसके बाद उन्होंने ये कहा है कि ना सिर्फ उन्हें बल्कि जो उनके अहले खाना हैं उनको भी ख़तरा है और उनकी ज़िंदगी जो है वो अजीरन कर दी जाएगी। इसके अलावा नाज़रीन, चीफ जस्टिस ने यह भी रिमार्क्स दिए कि एसएचओ थाना टाउन अकमल खालिद बगैर रपट के इंदराज के दरख्वास्त गुजार के घर गया।
پولیس کا خیال تھا کہ درخواست گزار انتقال کر چکا ہے۔ AIG لیگل محمد سلیم نے اپنی رپورٹ میں کہا کہ اس نے حفیظ الرحمان سے کسی قسم کی مشاورت نہیں کی۔ SP صدر حفیظ الرحمان نے عدالت میں غلط بیانی سے کام لیا۔ SP کا AIG لیگل سے مشاورت سے متعلق بیان جھوٹا ہے۔ SHO نے بیان دیا کہ اسے کسی سینئر افسر نے سعید اشرف حسین کا پتہ چیک کرنے کا نہیں کہا تھا۔ گزشتہ سماعت پر بھی SP کو تمام مصدقہ دستاویزات فراہم کرنے کا حکم دیا تھا۔ دستاویزات سے واضح ہے کہ قبضہ کبھی بھی پولیس کو نہیں دیا گیا۔ اگر فریق نہ مانے تو پولیس کو متنازعہ اراضی پر کوئی حق نہیں ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین عدالت نے DIG لیگل کو آئندہ سماعت پر اس کیس میں طلب کیا۔ بہرحال جو اس کیس میں خبر تھی، خیر ویسے میں ڈیٹیلز کچھ آپ کو بتا دی۔ بہرحال جو اصل خبر تھی وہ چیف جسٹس قاسم خان کی جانب سے یہ جو ریمارکس ان کی جانب سے سامنے آئے، اوبیسلی یہ ایک کوسچن مارک بھی ہے کہ آخر ان کی جانب سے اس طرح کے ریمارکس کیوں آئے، کیونکہ خیر یہ میں شروع میں ہی آپ کو بتا چکا ہوں کہ لاہور ہائی کورٹ جو ہے وہ کیسے متنازع بنی رہی سوشل میڈیا کے اوپر، اور خاص طور پر شریف خاندان کے جو مقدمات ہیں ان کو لے کر کافی جو ہے وہ تنقید جو ہے وہ لاہور ہائی کورٹ پر ہوتی رہی، اور اوبیسلی چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ بھی ہیں۔ اس کے علاوہ ناظرین ایک اور چیز اس ولاگ میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کے خلاف سپریم جوڈیشل کونسل میں جو ہے وہ ایک ریفرنس بھی جو ہے وہ دائر کیا گیا تھا، اور یہ تقریباً جنوری کے مڈ میں جو ہے جنوری 2021 یعنی کہ یہ جون کا ماہ ہے، تو تقریباً 6 ماہ کے قریب یہ وقت گزر گیا ہے۔ تو جنوری کے مڈ میں چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ قاسم خان کے خلاف جو ہے وہ ایک ریفرنس بھی سپریم جوڈیشل کونسل میں دائر کیا گیا ہے۔ اس ریفرنس کی بھی آپ کو میں اپنے ایک ویلاگ میں کچھ ڈیٹیلز میں بتا بھی چکا ہوں، لیکن جو ہمارے ناظرین ہمارے ساتھ نئے جڑنے والے ناظرین ہیں جو ریگولر شاید نہیں سنتے، تو ان کے لیے میں کچھ ڈیٹیلز تھوڑی سی بتا دیتا ہوں کہ آخر یہ جو ریفرنس ہے اس میں کیا چیزیں ہیں۔ تو یہ جو ریفرنس ہے، اس ریفرنس کے مطابق چیف جسٹس قاسم خان پر اختیارات کے ناجائز استعمال اور مس کنڈکٹ کے الزامات جو ہے وہ عائد کیے گئے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ بھی کہا گیا ہے کہ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ نے عہدے کا غلط استعمال کرتے ہوئے 5 افراد کو اسسٹنٹ ایڈوکیٹ جنرل پنجاب تعینات کرایا۔ ایڈیشنل ایڈوکیٹ جنرل پنجاب شان گل کے ذریعے 5 وکلاء کو پنجاب میں لا افسران تعینات کروایا گیا۔ یہ وہ اختیارات کے حوالے سے بات ہے کہ اپنے عہدے کا انہوں نے غلط استعمال کیا۔ اس کے علاوہ یہ بھی الزام لگایا گیا کہ شان گل کو ان خدمات کے بدلے بطور جج لاہور ہائی کورٹ لگانے کی سفارش بھی جو ہے وہ کی گئی۔ ابھی کچھ ٹائم پہلے ہی 11 ججز جو ہے وہ لاہور ہائی کورٹ میں تعینات کیے گئے، تو اوبیسلی ان کے لیے جو نام دیے گئے تو ایک نام جو ہے وہ شاید ان کا بھی تھا، اور اس میں جو ہے وہ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کی جانب سے جو ہے وہ سفارش بھی کی گئی، اور اس سفارش کی جو ریزن تھی وہ یہ تھی کہ وہ جو لا آفیسر جو ہے وہ تعینات کروائے گئے۔ اس کے علاوہ ناظرین جسٹس قاسم خان کے اوپر یہ بھی الزام ہے کہ عہدے کا غلط استعمال کر کے ایڈوکیٹ عظمت علی خانزادہ کو ڈپٹی اٹارنی جنرل تعینات کروایا۔ اس کے علاوہ ذاتی مفادات کے بدلے خدمات فراہم کرنے والے مختلف افراد کو نوازا گیا، اور کل 16 افراد کے نام بطور جج لاہور ہائی کورٹ بھجوائے گئے۔ فاضل چیف جسٹس نے میرٹ بدنیتی اور اقربا پروری کے تحت وکلا تنظیموں کے منظور نظر افراد کی بطور جج ہائی کورٹ تعیناتی کے لیے جوڈیشل کمیشن کو سفارش کی۔ یہ ناظرین اہم ریفرنس تھا جو کہ جنوری میں ان کے خلاف جو ہے وہ بھیجا گیا۔ اس کے علاوہ ریفرنس میں سپریم جوڈیشل کونسل سے یہ استدعا کی گئی کہ کونسل مس کنڈکٹ کا مرتکب ہونے پر چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کے خلاف عائد تمام الزامات کی تحقیقات کرائے، اور الزامات درست ثابت ہونے پر چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ قاسم خان کو عہدے سے برطرف کیا جائے۔ خیر اب تو وہ ان کی جو مدت ہے وہی 1 ماہ رہ گئی ہے، 1 ماہ کے بعد جو ہے وہ خود ہی ریٹائر ہونے جا رہے ہیں۔ بہرحال یہ بہت اہم خبر تھی، ایک تو ان کے خلاف ریفرنس بھی دائر کیا گیا تھا جنوری میں، اور دوسرا یہ کہ جو ان کی جانب سے یہ ریمارکس آئے خطرے کہ یہ ریمارکس کیوں دیے گئے، اوبیسلی یہ ایک بڑا سوالیہ نشان ہے۔ آخر ان کے مائنڈ میں کیا تھا؟ کیا ان کو کوئی اس طرح سے چیزیں یا دھمکیاں یا کچھ اس طرح کی چیزیں ان کے سامنے آ رہی تھی جس پر انہوں نے یہ ریمارکس وغیرہ دیے؟ بہرحال ناظرین اپنی رائے کا اظہار جو ہے وہ آپ کمنٹ باکس میں ضرور کیجیے گا۔ آج کے ویلاگ میں اتنا ہی، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔